अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है। मुख्तसर वक्फे के बाद मौलाना फजल रहमान साहब दोबारा मुतहरिक हो गए, सहाफियों से मिल रहे हैं, तहरीक इंसाफ से मिल रहे हैं। आईनी तरमीम के लिए मौलाना का किरदार बहुत ज्यादा अहमियत इख्तियार करता जा रहा है। उसके बाद हुकूमत और पीटीआई की दोनों की उम्मीदें मौलाना फजल रहमान साहब से हैं। जो भी मौलाना फजल रहमान साहब से मिलकर निकलता है उनको लगता है कि शायद वो उन्हीं की हिमायत करें। बड़ा इंटरेस्टिंग आर्ट है सियासत का, जो मौलाना जैसे पुराने सियासतदानों को आता है। इस पे बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। सुप्रीम कोर्ट में केसेस के बोझ की बात होती है और आईनी कोर्ट के कयाम का जिक्र होता है, लेकिन ये जो आईनी बोझ इन केसेस का है ये होता क्यों है और किस तरह से दीगर इदारे अपने मामलात सुप्रीम कोर्ट के सुपुर्द कर देते हैं जो खुद सॉल्व करने हों और जो उनकी अपनी कैपेसिटी होनी चाहिए। इस वजह से हम गुज़श्ता 2 सालों में उन तमाम आईनी मुकदमात का जायजा लेंगे जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट बिजी रही। आगाज करते हैं। मौलाना फजल रहमान साहब तकरीबन 10 उन्होंने ब्रेक ली, उसके बाद अब वो दोबारा मुतहर्रिक हैं। इसका आगाज तब हुआ जब उन्होंने इस्लामाबाद में सहाफियों से गुफ्तगू की, उनसे मुलाकातें की। वहां पर जितने भी सहाफी थे उन्होंने जाहिर सी बात है उनसे हर हवाले से सवाल पूछे, कुरेद कुरेद के मौलाना का जो माइंड है उसको पढ़ने की कोशिश की। जो उधर से लोग निकले और उन्होंने अपनी अजम्पशंस बताई और अपनी इंटरप्रिटेशन बताई मौलाना के साथ मुलाकात की, वो ये थी कि मौलाना फजल रहमान साहब मोर और लेस हुकूमत के साथ ऑन बोर्ड हैं इन मीटिंग्स के हवाले से। सो जो सीनियर सहाफियों से जो मुलाकातें हुई तो उसमें उसका लबे लबाब क्या था। सरबराह JUI मौलाना फजल रहमान साहब ने जब गुज़श्ता रोज़ सहाफियों से बात की तो उन्होंने कहा कि आईनी अदालत के कयाम के वो हक में है, लेकिन एक्सटेंशन मफादात की बुनियाद पर नहीं, जरूरत की बुनियाद पर होनी चाहिए। सीनियर सहाफी रूस क्लास्टर साहब जो उस मीटिंग में थे वो कह रहे थे कि मौलाना फजल रहमान साहब जजेस की उम्र बढ़ाने की तजवीज भी मान चुके हैं, जिसके लिए उन्होंने उस मीटिंग के अंदर बांग्लादेश की मिसाल भी पेश की थी। सीनियर सहाफियों ने ये इंकशाफ भी किया कि मौलाना फजल रहमान ने हुकूमत की मिलिट्री कोर्ट से मुतालिक तजवीज भी मान ली है। ये काशिफ वासी साहब ने टेलीविजन पर भी ये बात उसको आके कही। इसके अलावा कौन सी 3 तजावीज हैं जो हुकूमत मौलाना साहब की मान रही है? बकौल उनकी जो उन्होंने सहाफियों को बताई, हुकूमत जजेस की तादाद ना बढ़ाने पर मुत्तफिक है। मौलाना ने हुकूमत को कायल किया है कि वो किसी की मुद्दत में तोसी ना करे। मौलाना ने हुकूमत को बुनियादी इंसानी हकूक के आर्टिकल में तब्दीली से भी रोका है। इसके अलावा मौलाना फजल रहमान 63A की तब्दीली के हक में भी नहीं है। तो सहाफियों का जो वफ्द निकला उनको लगा कि मोर और लेस मौलाना ऑन बोर्ड हैं, कुछ शिकों के ऊपर इख्तलाफ है और शायद वो वोट हुकूमत की इन तरमीम को दे दें। उसके बाद हमने देखा कि तहरीक इंसाफ की एक मुलाकात होती है और उनका वफद मिलता है। वहां पर जो है गुफ्तगू है, मौलाना का जो हम देख रहे हैं बॉडी लैंग्वेज है, मूड है, काफी खुशगवार है उस कमरे का। फिर बाहर आकर हमें ये जो पता चलता है वो ये है कि कमेटी का कयाम किया जा रहा है जो आईनी मामलात के हवाले से क्लोजली काम करेगी, जिसमें तहरीक इंसाफ और मौलाना साहब की जमात के लोग भी होंगे। सलमान अकरम राजा साहब ने बाहर आकर मीडिया को ये बताया। जो चमगोइयां पिछले कुछ दिनों से हो रही हैं प्रेस में कि मौलाना ने कोई फैसला कर लिया है, मौलाना हुकूमत का साथ देंगे, ऐसा कुछ नहीं है। मौलाना ने पहले एक बहुत तारीख लम्हे में रोशनी का होने का सबूत दिया। उस रात जो होने जा रहा था, जो शब खून मारा जा रहा था पाकिस्तान के आइन पर, उस शब खून को रोकने में मौलाना का जो किरदार था मैं समझता हूं वो हमेशा याद रखा जाएगा। आज बहुत अच्छी गुफ्तगू हुई, हमने आईनी मामलात भी देखे हैं। आइंदा एक हमने कमेटी तश्कील दी है जो बैठकर इकट्ठे इन मामलात को देखेगी। सो बहुत से सवालात इस पे गौर तलब हैं कि वो कौन से आईनी मामलात हैं। क्या तहरीक इंसाफ ने किसी मुसव्विदे पे मिलकर काम करने पे एग्रीमेंट कर ली है या अपनी तजावीज या अपनी सजेशंस देने पे एग्रीमेंट कर ली है? क्या मौलाना ने कहीं उनको कायल कर लिया है कि भाई अगर तरमीम पास होनी ही है तो क्यों ना अपनी इनपुट देकर अपनी शराइत भी मनवा ली जाए? क्योंकि शुबा तो ऐसे ही हो रहा है 63A के रिव्यू के केस के बाद कि शायद हुकूमत को मौलाना साहब के वोटों की जरूरत ही ना पड़े। इसके बाद हमने देखा कि कामरान मुर्तजा साहब आए टेलीविजन के ऊपर, उन्होंने क्लैरिफाई किया कि कोई जॉइंट मुसव्विदे के ऊपर काम नहीं हो रहा। अरे ना गवर्नमेंट के साथ कोई ऐसे मामला तय हुए हैं ना पीटीआई के साथ। हम बातचीत का दरवाजा एज ए पॉलिटिकल पार्टी हमने खुला रखा हुआ है। उनसे भी बात करते हैं, उनसे भी बात करते हैं। अच्छी तजवीज आएगी हम उसके साथ चलेंगे, मगर अगर ये कोई कहे कि हम किसी पार्टी के साथ जो है ना वो मुस्तकिल चल रहे हैं, वो नहीं है। हम अपोजिशन का हिस्सा हैं कि हमारी अपनी पॉलिसी है, इशू बेस हमने पॉलिसियां बनाई हुई हैं, हम अपने मुताबिक चलें। इससे जुड़े और बहुत सारे सवालात हैं, जलसे के मामला तहरीक इंसाफ के, इसके अलावा जो एहतजाज करना है वकला ने वो भी हम बात करेंगे। लेकिन अभी इस नुक्ते से आगाज करते हैं। सलमान अकरम राजा साहब सेक्रेटरी जनरल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। बहुत शुक्रिया राजा साहब ज्वाइन करने के लिए। आपका थोड़ा सा गला आज खराब है तो कोशिश करेंगे कि ये जो सवालात हैं इनको मुख्तसर पूछ के आपसे इनका जवाब हासिल करें। अच्छा जी, मौलाना साहब के साथ मुलाकात होती है, अब बाहर आके कहते हैं कि कमेटी बनी है,
वो कमेटी किस चीज के लिए बनी, क्योंकि मुसव्वदे पे तो कोई जॉइंट काम नहीं हो रहा, उस कमेटी में क्या होगा? नहीं देखिए, आज मेरी और कामरान मुर्तजा साहब की एक मीटिंग हुई है, एक सेशन हुआ है, हमने तबादला ख्याल किया है और एक मुसव्वदा हो सकता है मैं बना के उनको दूं उनके देखने के लिए, तो इस हवाले से गुफ्तगू जारी रहेगी। एक मुसव्वदा है मेरे जहन में चंद शिकों के हवाले से। देखिए, जहां तक ताल्लुक है कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का, उसका क्या जवाब दिया जाता है? अच्छा, सॉरी, मैं आपको इसलिए मैं पॉइंट बाय पॉइंट जाना चाहती हूँ। आपने कहा कि मुसव्वदा शायद आप बना कर दें, तो ये तो लगता है कि प्रिंसिपली पीटीआई अग्री कर गई है कि कुछ आईनी तरमीम पे हुकूमत का साथ देगी अगर वो आपकी शराइत मान ले। ये समझना दुरुस्त है कि कुछ आईनी तरमीम? हम तो ये कहते हैं, हमारा बुनियादी मौक़िफ़ तो ये है कि इस असेंबली को आईनी तरमीम का हक नहीं है। उस मौक़िफ़ को तो हम उसका दोहराते रहेंगे, लेकिन अगर ये हो कि कुछ तरमीम करनी है, फ्लेक्सिबिलिटी दिखानी पड़ती है मौलाना की तरफ से या किसी और की तरफ से ये तकाजा हो, तो फिर क्या तरमीम हो, उस हवाले से भी हम बात करने को तैयार हैं। लेकिन दिस इज प्रिंसिपली बिग पोजीशन जिसमें आप कह रहे हैं, पहले था कि तरमीम पास नहीं होंगी क्योंकि ये एक गैर आईनी असेंबली है। अब थोड़ा सा आप बीच में आ गए, आप कह रहे हैं कि अगर शराइत काबिल कबूल है तो आप साथ देने को तैयार है। ये प्रिंसिपल पीटीआई की पोजीशन, हम साथ नहीं देंगे। मुसव्वदा बनाना अगर आप हेल्प कर रहे हैं, फैसिलिटेट कर रहे हैं, देने की बात है ना। हम ये चाहते हैं कि मौलाना इन बातों को पार्लियामान में उठाएं, कमेटी में उठाएं। ये तो चीजें हैं मौलाना के देखने के लिए। अगर मौलाना उनको समझेंगे इस काबिल कि उनको लेकर आगे चलें, तो हम चाहेंगे कि वो चलें, ताकि जो कुछ भी होना है उससे आइन में बेहतरी पैदा हो, आइन को एक आला ना बनाया जाए किसी सियासी जमात या सियासी लीडर के खिलाफ। इस वक्त तो बिल्कुल जाहिर है कि जो मुसव्वदा हमारे सामने है वो एक कत्ल का आला है, इसके अलावा कुछ नहीं है। इसलिए हम ये चाहते हैं कि हमारा जो बुनियादी मौक़िफ़ है कि आईनी तरमीम की जरूरत नहीं है इस वक्त, ये मामला 4-6 महीने बाद छोड़ दीजिए। उससे पहले और बहुत से मामलात हैं जिनको तय होना है, उसके बाद देखेंगे। जो चीज 77 साल से या 73 से ये आइन मौजूद है, आपने नहीं उसमें डाली आईनी अदालत, तो उसको आज डालने की भी कोई जरूरत नहीं है, हम चंद माह इंतजार कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारा मौक़िफ़ तो ये है। लेकिन अगर ये बात आए, मौलाना ने कहा कि आप कुछ तजावीज दीजिए ताकि हम गौर तो करें ना, ठीक है, तो इस हवाले से हम कुछ तजावीज जरूर देंगे। अगर आपकी तजावीज मान ली जाती हैं, इस मुसव्वदे में शामिल कर दी जाती हैं, तो फिर वोट देने में क्या कबाहत है? क्योंकि अगर आप अपनी तजावीज मनवा के तरमीम के अंदर अपना हिस्सा डाल सकते हैं, तो फिर अगर कंसल्ट कर रहे हैं तो फिर वोट भी फिर पीछे पीछे आ जाएगा। देखिए, हमारे वोट के बगैर अगर वो हो जाती है तरमीम और वो अच्छी तरमीम होती है तो होए, लेकिन हम तो चूंकि मानते नहीं हैं इस असेंबली की जो इस्तेहकाक है आईनी तरमीम करने का, तो हम शायद उसमें शामिल नहीं होंगे। ठीक है, लेकिन एक इल्मी हवाले से और बेहतरी के हवाले से तजवीज देने में कोई हर्ज नहीं है। हम चाहते तो यही है कि तरामीम ना हो, ये असेंबली तरामीम ना करे। तरमीम करने के लिए एक बहुत काबिल एतबार असेंबली होनी चाहिए, ये आइन है। लेकिन खालिद साहब देखिए ना, इसमें ये तो फिर वो दोनों यू प्लेइंग बोथ वेज ना, कि असेंबली को आप काबिल एतबार नहीं समझते, लेकिन मौलाना साहब को तजावीज देंगे, वो जाकर सामने रख दें, वो पास करवा लें, तो ये तो फिर बिल्कुल ऐसे ही होते हैं। ये तो फ्लेक्सिबिलिटी होती है ना, ये सियासत है, ये कोई कुट्टी की बात तो नहीं है ना। हम ये चाहते हैं कि ना हो तरामीम, लेकिन अगर हमें ये कहा जाता है कि नहीं कुछ तजावीज दीजिए ताकि कुछ गिव एंड टेक हो सके, कुछ सॉफ्टनिंग पैदा की जा सके, तो हम दे देंगे वो तजावीज। ऐसा नहीं होता कि आइदर इट इज दिस और दैट, ये नहीं होता। हमारा मौक़िफ़ उसूली बिल्कुल यही है कि इस असेंबली को कोई इस्तेहकाक नहीं है। लेकिन अगर मौलाना की तरफ से ये आता है हमारी तरफ एक इंदिया कि नहीं कुछ तजावीज दीजिए, तो फिर हम देंगे। सही। अच्छा, मौलाना साहब से जब आप मिले तो क्या आपको भी ये शुबा हुआ कि वो बेशतर बातों के ऊपर हुकूमत के साथ ऑन बोर्ड है? बिकॉज जो सहाफी मिले, जो वहां गुफ्तगू हुई, उनको काफी सीनियर लोग हैं, उन्होंने समझकर ही ये बात कही होगी कि वो हुकूमत के करीब लगते हैं, उनका झुकाव हुकूमत की तरमीम की तरफ है। आपको ये इंप्रेशन गया है उसमें? नहीं, देखिए, इस हवाले से कि एक आईनी अदालत हो और उसका जवाब ये है कि जो दीगर मुकदमात होते हैं, दीवानी नौयत के, फौजदारी नौयत के, टैक्स के, वो इल्तवा का शिकार हो जाते हैं जब ये आईनी मुकदमात सुप्रीम कोर्ट के सामने आते हैं और एक बड़ा बेंच 10 जज 13 जज साहिबान बैठ के सुनते रहते हैं मामले को। तो दीगर जो काम है
اس پہ خلل پڑتا ہے. اب اگر یہ جواز ہے آئینی عدالت کا اور اس وقت تک اس کے علاوہ کوئی جواز سامنے نہیں آیا, یہ واحد جواز ہے, تو دیکھیں اس کے تو اور بہت سے طریقے ہیں. دنیا کے بہت سے ممالک ہیں جہاں ایک پرماننٹ کانسٹیٹیوشنل بینچ ہوتا ہے. آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ ججز کی تعداد اس وقت 17 ہے, اس کو بڑھا کر آپ 24 کر دیجئے اور کہیے کہ 5 جج صاحبان جو ہیں وہ مستقل ایک آئینی بینچ ہوگا اور باقی 19 یا 17 جتنے بھی باقی بچتے ہیں وہ جج صاحبان دیگر کام کریں گے. میری نظر میں یہ بہت بہتر سلوشن ہے. اس میں آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ جو آئینی بینچ ہے 5 جج صاحبان پر مشتمل, وہ 5 سے بڑھ کر 9 بھی ہو سکتے ہیں. ہر صوبے سے 1 جج لے لیا جائے, دقیق مقدمات میں ہر صوبے سے 2 جج لے لیے جائیں اور وہ روٹیشن ہو تاکہ تمام سپریم کورٹ کے ججز کو موقع ملے آئینی معاملات میں حصہ ڈالنے. پر اس بات پہ تو مولانا آن بورڈ ہیں, وہ آئینی کورٹ کے حق میں ہے. تو مولانا صاحب نون لیگ, پیپلز پارٹی, مور اور لیس ANP, یہ تمام جماعتیں کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی بات کریں. بہت سی باتیں ہونی ہیں نا, اس لیے میں نے عرض کیا نا, ہم نے گفتگو شروع کی ہے. آئینی کورٹ میں اور آئینی بینچ میں فرق ضرور ہے, لیکن جو مقصد حاصل کرنا تھا آئینی کورٹ سے وہ آئینی بینچ سے بہتر حاصل ہوتا ہے. دیکھیے آئینی بینچ اگر آپ بناتے ہیں, آپ کی ایک یونٹی بھی رہتی ہے اسٹرکچر کی, جو کہ ہمارے آئین کا تقاضا ہے. ایک ایپیکس کورٹ رہتا ہے, آپ اس بینچ میں سپریم کورٹ کے مختلف جج صاحبان کو تھرو روٹیشن بٹھا سکتے ہیں. یہی کچھ ہوتا ہے دنیا میں, بھارت میں ہوتا ہے اور ملکوں میں یہ ہوتا ہے. مولانا صاحب از اوپن ٹو دس سجیشن. میرا یہ خیال ہے کہ یہ سجیشن اگر ٹھیک طریقے سے ان کو دی جائے, ابھی تک کسی نے اس طرح دی نہیں جیسے میں دینا چاہ رہا ہوں, تو آئینی عدالت تو بالکل ہی اس کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ ایک نئی عدالت ہو جس میں من پسند جج لگائے جائیں اور ان من پسند ججوں سے کچھ نتیجے لیے جائیں. ٹھیک ہے. میں جو بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ نہیں, ایسا نہ کیجیے. جو اس وقت سپریم کورٹ کی جج صاحبان ہیں وہ اور دیگر کچھ مزید جج صاحبان, جو طریقہ ہے سپریم کورٹ میں جج مقرر کرنے کا, اس کو چلاتے ہوئے آپ ججز کی تعداد بڑھائیے اور 5 جج صاحبان کو مستقل طور پہ آئینی بینچ کا حصہ. اس پہ مولانا صاحب نے فلیکسیبلٹی دکھائی, ابھی آپ نے پیش کرنی ہے. نہیں, میں نے ابھی اس طرح میں آپ کو بھی بتا رہا ہوں, یہ میں لکھ کے دوں گا انشاءاللہ, اور اس کی ہم اس کے حق میں دلائل بھی دیں گے. مجھے اس کے خلاف کوئی دلیل نظر نہیں آتی. جو آئینی کورٹ کا تقاضا ہے وہ صرف اور صرف اس لیے ہے کہ من پسند جج لگائے جائیں, ان کے ذریعے جو پی ٹی آئی کے خلاف ریفرنس لانے کا ارادہ ہے ان کا, اس کو قبول کروایا جائے, پی ٹی آئی کو بین کروایا جائے, عمران خان صاحب کو ملٹری عدالت میں لے جایا جائے, اس کے خلاف اگر کوئی اپیل پٹیشن آتی ہے تو وہ اس بینچ پہ جائے, ان کو سزا دی جائے. اس وقت اس کے علاوہ کوئی مقصد نہیں ہے آئینی عدالت. مولانا صاحب ملٹری کورٹ کے اوپر مانے ہوئے ہیں, جو وہاں پہ صحافی تھے, انہوں نے ان سے سوال پوچھا تو انہوں نے کہا کہ 2 سال کے لیے ہو جائے. یہ میں ان صحافیوں کو کوٹ کری, انہوں نے گفتگو نہیں, وہ سمجھے نہیں ان کی بات. کل بات ہوئی تھی سنسٹ کلوز, انہوں نے پوچھا کہ یہ پہلے کیسے ہوا تھا. ان کو بتایا میں نے 21ویں ترمیم میں ایک سنسٹ کلاس کے تحت 3 سال کے لیے ملٹری عدالتیں بنی تھی, لیکن ان عدالتوں میں کس کو بھیجا گیا تھا؟ وہ بڑا واضح تھا کہ جو ٹیررزم میں ملوث پایا جائے گا, کچھ شواہد ہوں گے اور کیا ہوگا, وہ بالکل ایک مختلف بات ہے. یہاں تو اس وقت یہ کر دیا گیا ہے کہ اگر میرے حوالے سے یا آپ کے حوالے سے کوئی یہ شکایت کرے کہ انہوں نے ہرزہ سرائی کی ہے یا یہ قریب سے بھی گزری ہیں کسی عمارت کے, تو آپ کو ملٹری کورٹ بھیج دیں گے. آپ کے تمام بنیادی حقوق ختم ہو جائیں گے. وہاں پہ ایک میجر صاحب, کرنل صاحب بند کمرے میں 10 بائی 10 کے کمرے میں آپ کی زندگی اور موت کا فیصلہ کریں گے. یہ میں نہیں سمجھتا مولانا صاحب. مولانا صاحب نہیں اگری کیا, آپ کا امپریشن یہ میرا بالکل, میں سمجھتا ہوں اس پہ وہ نہیں مانیں گے. لیکن جب آپ جنرلٹیز میں بات کرتے ہیں تو بات اور ہوتی ہے, جب آپ پرٹیکولر چیزوں پہ جاتے ہیں تو بات بدل جاتی ہے. کس کو ملٹری کورٹ میں بھیجنے پہ وہ آمادہ ہے, وہ ایک تفصیلی اور میں تو پرنسپلی پوچھ رہی تھی نا, بیکاز پرنسپلی وہاں پہ جو لوگ صحافی ملنے گئے ان کا کہنا تھا, ان کو امپریشن ملا کہ مولانا صاحب آن بورڈ ہے. میں اس لیے پوچھوں کہ آپ سے, ہاں کہ آپ سے میں, اچھا ٹائم لائن کیا دیکھیں, اس میں جو ٹیکنیکل جو ڈیٹیلز ہوتی ہیں نا وہ سب کچھ ہوتی ہیں. ایک عمومی بات کرنا کہ وہ ملٹری کورٹس کے ساتھ ہیں, عمومی بات کرنا کہ وہ آئینی عدالت کے ساتھ ہیں, اس سے بات پوری نہیں ہوتی. اس کی جو جزیات ہیں ان کو دیکھنا ہوتا ہے. اچھا ٹائم لائن کیا ہے, بیکاز جو اگر آپ نے تجاویز بھی دینی ہے, کمیٹی بھی ہوگی, مولانا صاحب کے ایزی آنر ٹائم لائن کے تب تک کوئی مسودہ ان کو دینا, 1 دن میں کر دیں گے انشاءاللہ, کر دیں گے. اور مولانا صاحب نے پھر وہ آگے گورنمنٹ کو دینا ہے, پیپلز پارٹی کو ساتھ کرنا ہے, واٹ از دا پروسیس کریں گے. اس میں دیگر الائنس بھی ہیں, تحفظ آئین کے لیے ایک الائنس اس وقت موجود ہے, چکزئی صاحب ہیں, دیگر پارٹیوں نے بھی ہم سے رابطہ کیا ہے, ہم ان سے رابطے کر رہے ہیں. تو تمام ہم لوگ مل کر بات کریں گے کہ آئین کو کیسے تحفظ دینا ہے. دیکھیں جو آئین میں تبدیلیاں کی جا رہی ہیں, جو آرٹیکل 199 ہے, جو ہائی کورٹ کی طاقت ہے رٹ جاری کرنے کی, وہ اگر آپ پڑھیں تو آسان خطا ہو جاتی ہے. وہاں لکھے پولیس کے خلاف بھی رٹ نہیں ہو سکے گی. وہاں لکھے کاگنیزنس, ڈیسیژن, آرڈر, ایکشن آف اینی لا انفورسمنٹ ایجنسی اور اینی پرسن ان ریلیشن ود نیشنل سیکورٹی.
اس کو آپ پوچھ نہیں سکتے. اب نیشنل سیکیورٹی کیا چیز ہے, اتنی ایک وسیع مبہم ٹرم ہے. تو پاکستان نارتھ کوریا سے بھی کوئی زیادہ سخت گیر ملک بننے جا رہا ہے. ڈیڑھ دن میں آپ نے کہا 2-3 دنوں میں آپ اپنی تجاویز ان کو دے دیں گے. پھر مولانا صاحب کا اپنا ویسے کوئی مسودہ ہے جو انہوں نے آپ سے شیئر کیا ہے؟ نہیں ہے, انہوں نے کہا ہے کہ آپ کچھ تجاویز دیجئے تاکہ میں بات کر سکوں ان کی بنیاد پر. ٹھیک ہے, تو مور آف این انٹرمیڈیٹ کا رول ہے ان کا کہ بھائی جو کوئی ان کا ذہن میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت حتمی طور پہ بنا ہوا ہے. وہ اصولی باتیں کر رہے ہیں. اصولی باتوں میں بالکل ملٹری کورٹس بعض صورتوں میں تو ہیں, ہوتے رہے ہیں ہمارے ہاں, وہ کیا جا سکتا ہے, لیکن وہ بتانا پڑے گا کہ کس صورت میں وہ کیا جائے, اس کو محدود کرنا پڑے گا دائرہ کار. اچھا, یہ بھی پاسبلٹی, کیونکہ آپ قانونی طور پہ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ پوری ترامیم کے حوالے سے بالکل بلینک چیک گورنمنٹ کو نہ دیں, مولانا نہ دیں, کیونکہ وہ سیاسی اور کچھ ترامیم کے اوپر وہ ان کو سپورٹ کر دیں اور کچھ پہ وہ نہ کریں, رائٹ؟ یہ آپ کو لگ رہا ہے؟ لیکن ان ترامیم کو اس طرح بدل کے کریں کہ اس میں جو یہ ڈنگ ہے وہ نکل جائے. اس وقت تو یہ زہر ہے, یہ ترامیم جو ہیں, یہ آپ کی میری کسی کی بھی آزادی اس ملک میں جو ہے وہ قائم نہیں رہے گی اگر یہ ترامیم ہو جاتی ہیں. مجھے حیرت ہے ان لوگوں پر جو جمہوری اپنے آپ کو کہتے ہیں, جمہوری روایات کا امین کہتے ہیں, جو مسودہ یہ لے کر گئے ہیں مولانا کے پاس اور دیگر کے پاس. وہ ایک انتہائی بھیانک مسودہ ہے. حکومت کے پاس تو دینے کو بہت کچھ ہوتا ہے نا, بہت انسینٹیوز ہوتے ہیں. آپ اپوزیشن میں, آپ کے تو خود اپنے مقدمے آپ لوگ بھگتاتے پھر رہے ہیں, لیڈر آپ کا جیل کے اندر ہے. تو مولانا اور آپ میں آپ کیا آفر کر سکتے ہیں مولانا صاحب کو مورل سپورٹ کے, کیا مورل پیڈسٹل پہ بیٹھ جائیں؟ گورنمنٹ کو تو بہت کچھ آفر کر سکتی ہے نا یہ سیاست. اٹس آلسو اصولوں کے ساتھ ہارڈ کور پالیٹکس بھی راجا صاحب, دونوں ساتھ چلتے ہیں. ہارڈ کور پالیٹکس ہے, دیکھیں مولانا کی سیاست اپنی جگہ ہے, وہ ایک نظریے پر قائم ہے, ان کی ایک جماعت ہے. ان کو 1-2 نشستیں اور مل جائیں یا ایک گورنرشپ اور مل جائے تو کیا بڑی بات ہے. دیکھیں کل مولانا نے خود یہ برملا سورہ آل عمران پڑھی ہمارے سامنے, یہی بات ہوئی. میں نے ان سے کہا مولانا یہ ترامیم اگر آپ مانیں گے تو پاکستان کی تباہی میں جن لوگوں نے حصہ ڈالا ہے اس میں ہم سب شامل ہو جائیں گے اگر ہم ان ترامیم کو مانتے ہیں. اس کے جواب میں مولانا نے سورہ آل عمران پڑھی. دیکھیں وہ تو ہم سب پڑھتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے عزت دے, جس کو چاہے ذلت دے, لیکن اس سے پہلے جو آیت کا حصہ ہے وہ مولانا نے بڑی تاکید سے پڑھا اور انہوں نے کہا دیکھیں زمین پہ لکھا یہ ہے کہ زمین پہ جو بادشاہی ہے وہ بھی اللہ جس کو چاہے دے اور جس کو چاہے نہ دے. تو مولانا نے یہ تفریق کی, انہوں نے کہا دیکھیں بادشاہی ایک چیز ہے, عزت دوسری چیز ہے. بادشاہی کے ساتھ ضروری نہیں ہے کہ عزت بھی آ جائے. یزید کے پاس بادشاہی تھی, عزت حسین کے پاس تھی. یہ بڑی تفصیل سے مولانا نے بات کی. انہوں نے کہا دیکھیں میں اصول اور عزت کے ساتھ کھڑا ہوں گا, میں بادشاہی اور حکمرانی کے ساتھ نہیں. کہیں نہ کہیں کیا کوئی مولانا صاحب کو اس بات کا بھی ادراک ہے کہ اگر حکومت کو شاید ان کی ضرورت نہ پڑے, وہ شاید اس ریویو کے بعد جو 63A کا ہو, یہ تو اسپیکولیشن ہے نا, چاہے مگوئیاں نہیں, اٹس ویری مچ اے پاسبلٹی. یا تو اگر وہ بینچ کی ریویو کا کیس نہ لگا ہوتا تو میں کہتی اسپیکولیشن ہے. ٹھیک ہے, لیکن اس سے کیا فرق پڑتا ہے. دیکھیں اگر تو 63A والی ججمنٹ ریویو ہو جاتی ہے اور اس کے بعد یہ ہمارے لوگ توڑ لیتے ہیں, پھر ہی ہوگا نا. جی ایسی بات ہے, کراس دا پارٹی لائن دے دیں گے. اگر وہ ہو جاتا ہے تو پھر دیکھیں گے. لیکن مولانا تو جس اصول کی بات کر رہے ہیں اس اصول میں کیا فرق آئے گا. اس وقت ان کو مولانا کی ضرورت نہ ہو تو بلکہ اور بھی اچھا ہے, پھر وہ کر لیں بگوڑوں کو ساتھ ملا کر. دیکھیں مولانا نے بالکل بات واضح کی کہ وہ کسی دنیاوی مقصد کے لیے نہیں ان ترامیم کا ساتھ دیں گے یا مخالفت کریں گے. آپ نہ مانیں اس بات کو, لیکن جو انہوں نے بات کی ہے وہ بالکل انہوں نے بڑے وثوق سے یہ کی ہے اور بڑی رکت سے یہ بات کی ہے. سر بڑا یقین ہو گیا, کیونکہ 2 سال پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب کے اوپر یہ اعتماد نہیں تھا تحریک انصاف کا کہ وہ کسی دنیاوی اصول کے لیے ووٹ نہیں دیں گے. ہمیں 2022 آنورڈز ہمیں معلوم ہے کہ الیکشن ڈیلے کرنے کے اندر بھی جمعیت علماء اسلام کا بڑا بھرپور رول تھا, سیاسی وجہ سے, مطلب ادھر بھی اصول تھے نا, ادھر بھی دنیاوی ضروریات تھیں. اب بڑا کانفیڈنٹ ہے, کانفیڈنس کی بات نہیں ہے. نہ ہو تو کیا میں یہاں بیٹھ کے کیا کروں, واویلا کروں. دیکھیں ہم نے تو میں بالکل یقین رکھتا ہوں کہ کل میری گفتگو ہوئی ہے ان سے, اس کے بعد میں سمجھتا ہوں میں حق بجانب ہوں یقین رکھنے. لیکن یہ کہ میں سارا وقت ڈرا سہما رہوں, یہ بھی ہو سکتا ہے وہ بھی ہو سکتا ہے, اس کا فائدہ کیا. ہم نے اصول پہ کھڑے ہو کر بات کرنی ہے. جو بھی سامنے بیٹھا ہے جس سے بھی گفتگو ہو رہی ہے اس سے اصول پہ بات کرنی ہے. ہمیں امید ہے کہ وہ اصول پر چلیں گے. اگر کوئی نہیں چلے گا تو کیا فرق پڑتا ہے. میں نے آج تو وہی بات کرنی ہے نا جو میں نے کرنی تھی. اچھا, احتجاج جب یہ آئینی کورٹس کے حوالے سے کرنا ہے, قانونی ترامیم کے حوالے سے کرنا ہے, تو اس پہ تو عدلیہ اور وکلا برادری بھی ڈائریکٹلی افیکٹ ہو رہی ہے نا. کل ہم نے سنا کھوسا صاحب نے
کہا کہ آزاد عدلیہ کے لیے جانوں کا نذرانہ دیں گے، بھی دیا تھا، اب بھی دیں گے، کوئی موومنٹ چلنے کی طرف انہوں نے احتجاج کرنے کی طرف اندیا دیا. ذرا سنیے. ہم اس آزاد عدلیہ کے لیے پہلے بھی ہم نے جانوں کا نذرانہ دیا تھا، آج بھی ہم آزاد عدلیہ کے ساتھ کھڑے ہیں. پاکستان کو بچائیں گے بھی ہم، پاکستان کو انشاءاللہ جمہوریت بھی ہم پٹڑی پر دیں گے، اور آزاد عدلیہ کے ساتھ ہم سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہوئے ہیں. آج ہم نے دیکھا کہ سپریم کورٹ کے باہر ایک احتجاج تھا، اور اس کے اگر ہم مناظر آپ کو دکھا سکے تو بڑی کم تعداد میں وکلا وہاں پر آئے تھے، اور ڈس اپوائنٹڈ بھی تھے لوگ کہ وہاں پر جتنی بڑی تعداد کے اندر احتجاج ہونا چاہیے تھا وہ ہوا نہیں تھا. راجہ بشارت صاحب، جب ان سے پوچھا گیا کہ کیوں نہیں آئے وکلا اس احتجاج کے اوپر تو ان کا کیا کہنا تھا، سنیے. سب احتجاج میں بڑے کم لوگ شریک ہوئے ہیں، یہ کیا وجہ ہے؟ وکلا سے پوچھیں، آپ وکیل نہیں؟ وکلا کی لیڈر سے یہ احتجاج کی کیا سچویشن ہے؟ دیکھیں یہ جلد بازی میں تھوڑا بڑا ہوا، کل دیر سے شاید یہ بات پہنچی وکلا تک، لیکن ہوگا. یہ آج ایک ہم نے بات کی ہے، بات شروع کی ہے، یہ بات آگے بڑھے گی. لیکن آپ انگیج کیسے کریں؟ ہم نے پچھلے دیکھا کہ 2 ہفتوں کے اندر بلاول گئے ہیں سندھ کے اندر، وہاں پہ وکلا سے تجاویز لے رہے ہیں، انگیج کر رہے ہیں. تارڑ صاحب بڑے ایکٹیولی تمام صوبوں میں جا رہے ہیں. پی ٹی آئی کی ایسی ایکٹیویٹی کوئی ہو رہی ہے؟ ہم نے دیکھا نہیں کہ آپ لوگ موبلائز کر رہے ہوں وکلا تنظیموں کو. یا نہیں، آج سے ہم نے کام شروع کیا ہے اور اگلے چند دنوں میں آپ دیکھیں گے یہ ہوگا. لیکن اس سے کتنا فرق پڑے گا؟ کیا ہمیں آپ دیکھتے ہیں کہ وکلا ویسے موبلائزڈ ہیں، ویسے یونائٹڈ ہیں؟ 2007-8 یونائٹڈ بالکل نہیں ہے. دیکھیں ظاہر ہے یہ جو حکومتی حلقے ہیں ان کا اثر بھی ہے، وہ نوکریاں بھی دیتے ہیں، وہ پیسے بھی بانٹتے ہیں، تو اس لیے وہ یونٹی تو نہیں ہے. اس لیے ہمیں ہر وقت 2007 کا نہیں سوچنا چاہیے. لیکن یہ معاملہ وکلا سے بہت بڑا ہے. دیکھیے یہ معاملہ تو آپ کا میرا ہے. ہم کیوں نہیں ہیں سڑکوں پہ؟ آپ کیوں نہیں ہیں سڑکوں پہ؟ یہ جو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ وکلا نے کرنا ہے، یہ وکلا کا معاملہ ہے، یہ باقی پاکستانی ٹی وی پہ بیٹھ کے بس ٹاک شو دیکھیں گے، یہ بات مجھے سمجھ نہیں آتی. یہ ایسا معاملہ ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کی میری زندگیاں جو ہیں وہ بالکل ایک پولیس اسٹیٹ کے تابع ہو جائیں گی. ہمیں کوئی پکڑ لے تو ہم ہائی کورٹ سے کوئی داد رسی نہیں لے سکیں گے. ٹی وی میڈیا کے اوپر قدغنیں جو لگیں گی، رٹ نہیں جاری ہو سکے گی. نیشنل سیکیورٹی کے نام پہ سب کچھ ہو سکے گا. تو ہم وکلا کی طرف صرف کیوں دیکھتے ہیں؟ وکلا نکلیں گے، لیکن یہ معاملہ تو اس سے بہت بڑا ہے. یہ ہر ایک کا معاملہ ہے، یہ آپ کا میرا معاملہ ہے، بطور وکیل نہیں، بطور شہری. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ سلمان اکرم راجہ پروگرام کے پہلے سے موجود تھے. آئینی ترامیم پہ مولانا صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ جو صحافیوں کو لگ رہا تھا کہ بہت ساری چیزوں پہ وہ آن بورڈ ہیں، ایسا نہیں ہے. ان کو یہ امپریشن نہیں ملا کل مولانا صاحب سے گفتگو کر کے. بریک پہ جائیں گے، واپس آئیں گے تو پیپلز پارٹی کا موقف اس پہ لیں گے. شازیہ مری صاحبہ ہمارے ساتھ ہوں گی کہ پیپلز پارٹی کیا تجاویز جو ہے مسودہ جو اس کی کیا ابھی تک سٹیٹس ہے. بریک کے بعد ہمارے پاس ویلکم بیک. پروگرام کے پہلے سے میں سلمان اکرم راجہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا کہ وہ مولانا صاحب کو کچھ تجاویز دیں گے ریٹن فارمیٹ میں اگلے آنے والے 2 دنوں کے اندر، کیونکہ مولانا صاحب نے ان سے سجیشنز مانگی ہیں. یعنی جو اب JUIF کا مسودہ ہوگا اس میں ان پٹ ہوگا تحریک انصاف کی جانب سے. فارملی اس بات کو آج راجہ صاحب یہ کہہ کر گئے ہیں، لیکن ووٹ نہیں دیں گے وہ، کیونکہ وہ ان کی اپنی علیحدہ پرنسپل پوزیشن ہے. تھوڑی دیر پہلے خبر یہ آئی ہے کہ پیپلز پارٹی نے بھی اب JUIF کے سربراہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے رابطہ دوبارہ کیا ہے. ایک ملاقات موسٹ پرابلی آج متوقع ہے. پیپلز پارٹی اس پیش رفت پر کیا سمجھتی ہے؟ ہمارے ساتھ شازیہ مری صاحبہ سینئر رہنما ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، وہ موجود ہیں. بہت شکریہ شازیہ ٹائم نکالنے کے لیے. تھوڑی دیر پہلے پی ٹی آئی نے آفیشلی کنفرم کیا ہے کہ جو مولانا صاحب کو اب وہ سجیشنز دیں گے، جو مسودہ مولانا صاحب بنا رہے ہیں اس کے اندر وہ ان پٹ دیں گے. سو اس پہ تو پہلا رد عمل پھر آپ کا جاننا چاہیں گے کہ بھئی پی ٹی آئی اور مولانا مل کر اب ایک مسودے کی طرف بڑھ رہے ہیں. بہت شکریہ ماریہ. میرے خیال ہے کہ ایک خاصی دلچسپ سچویشن جو ہے وہ بن رہی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے تو شروع سے کہا ہے، اور آپ جانتی ہیں کہ ہر موقع پر پیپلز پارٹی نے پولیٹیکل ڈائیلاگ کی بات کی ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکل ڈائیلاگ فار اینی تھنگ از ویری امپورٹنٹ، چاہے وہ ملک کی اسٹیبلٹی کے لیے ہو، معیشت کے لیے ہو، سیاست کے لیے ہو. ہم سمجھتے ہیں کہ بہترین راستہ یہ ہوتا ہے. اور جتنے جو بھی میں کہوں گی کہ جس نے بھی ضد کی ہے یا جس نے بھی تکبر کیا یا انا کو سامنے رکھا، کبھی بھی اس کا فائدہ نہیں ہوا ہے. الٹیمیٹلی ویل آل ہیو ٹو سٹ ٹوگیدر اور اس کا حل نکالنا ہے. ہر مسئلے کا اس طرح حل نکلتا ہے. جہاں تک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کا سوال ہے، اس کے اندر بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی جو دیرینہ ایک ڈیمانڈ رہی ہے، ہماری خواہش رہی ہے کہ اس ملک کے اندر
आईनी अदालत का क़याम हो। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने 2006 में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में से लिख दिया, जिस पर दोनों जमातों ने एग्री किया और दीगर जमातों ने भी इसे एंडोर्स किया आगे चलकर। तो इससे तो कोई इनकार नहीं है मारिया, बट इट्स जस्ट दैट कि भी मैं कहूँ कि जी मुझे मारिया नहीं पसंद, तो मारिया की तजवीज़ भी मैं नहीं पसंद करती और मैं उसको एंडोर्स नहीं करती। आप ये बात मेरे लिए कहें, मेरा ख्याल है मामला बस अब इतना सिंपल है, जानते हुए कि इस चीज की जरूरत है। कौन इनकार करता है इस बात से कि इस वक्त मुल्क का जो सिस्टम है, जो निजाम है, वो टूट फूट का शिकार है। साइल को इंसाफ नहीं मिलता, सदियां बीत जाती हैं, दिहाइयां गुजर जाती हैं, इन्हीं इंसाफ के दरवाजों को खटखटाते हुए जमा पूंजी लुट जाती है, लेकिन इंसाफ नहीं मिलता। लाखों की तादाद में केसेस ज़ेरे इल्तवा है, लेकिन इंसाफ नहीं मिलता। और इस बात से कोई इनकार भी नहीं कर सकता कि इस वक्त अवाम को इंसाफ की, उनको जो है वो एक अटेंशन की जरूरत है इंसाफ की अदालतों से, लेकिन वो नहीं मिल पाती है। तो ये तो मैं समझती हूँ कि देखिए पीटीआई भी जब अपने महफिलों में, अपने कॉन्वर्सेशन में बैठती है, तो आई डोंट थिंक कि ये डिसएग्री करते हैं, लेकिन बात वही है कि जी हमने मुखालफत करनी है। अब अगर मुखालफत बराए मुखालफत होगी या तनकीद बराए तनकीद है मारिया, तो वी विल। लेकिन शाजिया देखिए, जो आप बात कर रही हैं इस पे प्रिंसिपली तो कोई डिसएग्री नहीं करेगा। इस मुल्क के अंदर अदलिया की एक चेकर्ड हिस्ट्री है। क्या चेक एंड बैलेंस के निजाम को बेहतर बनाना चाहिए? बिल्कुल बनाना चाहिए है। जो प्रॉब्लम है वो कुछ तरमीम के ऊपर है स्पेसिफिकली, जहां पर इंसानों के जो बेसिक हकूक है वो मुतासिर हो रहे हैं। उस पर मौलाना साहब मोस्ट प्रोबेबली आप लोगों को कायल कर लें। अभी जो आपकी मुलाकात है मौलाना फजल रहमान साहब के साथ, क्या वो आज होगी, कल होगी? क्योंकि और आप लोगों का मुसव्विदा किस स्टेज पे है अभी? क्या इट्स ऑलमोस्ट रेडी? अभी इसमें कुछ और ट्वीक्स करनी है आप लोगों ने? जी मारिया, बात यह है कि देखिए हमारा तो बुनियादी मुतालबा इस्टेब्लिशमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, और आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही है कि इससे किसी को, कोई भी जी शऊर आदमी शख्स इससे इनकार नहीं कर सकता कि वी नीड टू फिक्स थिंग्स, ठीक है ना। जहां तक आपने बात की कि जो प्रपोज्ड ड्राफ्ट है या ड्राफ्ट है, कहीं ये बात आई कि जी, और बिलावल साहब ने भी ये बात की कि जी विश लिस्ट तो बहुत बड़ी है, लेकिन हम क्या चीज कर सकते हैं, हमारे प्रिंसिपल्स क्या अलाउ कर सकते हैं, हम कड़वा घूंट कितना पी सकते हैं, ये एक हकीकत है जिसको देखने की जरूरत है। फंडामेंटल राइट्स के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा क्लियर रही है। 1973 का आइन पीपल्स पार्टी के बानी कायदे अवाम शहीद प्राइम मिनिस्टर ने दिया, उसे कंसेंसस के साथ पास किया गया। उसकी खूबसूरती है कि वो मुत्तफ़िक़ा आइन है, उसमें प्रोटेक्शन की बात है, फंडामेंटल राइट्स की बात है, हर एक के लिए प्रोटेक्शन की बात है। तो पीपल्स पार्टी उस पर तो कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकती। एक्सेप्शनल सिचुएशन अगर हमें बताई जाती है तो हमें दिखाई भी जाए कितनी एक्सेप्शनल है, और हम इस पर बिल्कुल वी आर वेरी क्लियर ऑन दिस। मौलाना साहब ने भी अपनी कंसर्न का इजहार किया है, एंड टोटली देयर इज नो डिसएग्रीमेंट ऑन दिस थिंग। अब ये कहाँ तक हुकूमत बात करे, बैठे डायलॉग हो रहा है। हमारे पार्टी के चेयरमैन बिलावल साहब इस वक्त इस्लामाबाद में हैं, उनके साथ जो उनके स्पोक्स पर्सन मुर्तजा वहाब भी अभी उनको भी बुलाया गया है, तो ये बातें वहाँ हो रही हैं। और मुसव्विदा आप लोगों का किस स्टेज तक है? कोई इसके बारे में आप लोगों को बताया गया कि भाई मुसव्विदा जो है उसमें ऑब्वियसली अभी तक मुकम्मल होता तो हम जरूर शेयर करते, क्योंकि एक हमारे पास एक बड़ा पॉपुलर ओपिनियन हमारे सफ़ों के अंदर ये भी है कि जैसे हम मुसव्विदा खत्म करें उस पर हम शेयर भी करें, और ये होगा क्योंकि चेयरमैन साहब ट्रांसपेरेंसी में बहुत यकीन रखते हैं। वो कहते हैं जी हर बात लाउड एंड क्लियर सफाई से पेश करो ताकि कोई अभाम न रहे, और वो कभी नहीं चाहेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की एस्टेब्लिशमेंट में कोई अभाम हो या इसके हवाले से कोई जो गलत परसेप्शन फैलाई जा रही है वो फैलाई जाए, क्योंकि हम ना पर्सन स्पेसिफिक बात कर रहे हैं और हम ना किसी के हलीफ है ना हरीफ है। हम जो कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि जी इन द ग्रेटर इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री, इन द ग्रेटर इंटरेस्ट ऑफ जस्टिस इन द कंट्री, हमें वफाकी आईनी अदालत की जरूरत है। So is there a probability कि चूंकि तहरीक इंसाफ मौलाना फजल रहमान को सजेशंस दे तो रही है, क्या देयर इज अ प्रोबेबिलिटी कि पीपल्स पार्टी भी रीच आउट करे? बिकॉज कंसेंसस आप बना रहे हैं, तो ये मुमकिन है कि कोई राब्ता हो पाए या नहीं? वो दैट शिप हैज सेल्ड। नहीं, देखिए हम तो कहते हैं, हमने तो हमेशा से कहा है कि देखिए उस वक्त से कहा है जब इनके लीडर इमरान खान साहब जब वजीर आजम थे, हम तो तब भी कहते थे कि प्लीज बैठें। फिर जब नो कॉन्फिडेंस की बात हुई हम तब भी कहते थे कि जी बैठ जाए, सब बैठ के बात करें, लेट्स वर्क टुगेदर।
जब उन्होंने असेंबलियां डिसॉल्व करने पे आ गए, हम तब भी कहते थे अगर इलेक्शन करा ले तो लेट्स सिट टुगेदर। पीपल्स पार्टी ने कहते जी करा ले, हम भी डिसॉल्व करते हैं, हमारी जो हुकूमत है एक दिन पे इलेक्शन भी करा लेते हैं, और इस पर काफी हद तक पेशरफ्त हुई जब तक कि उनके लीडर ने कहा नहीं मैं नहीं मानता। सो ऑब्वियसली वो उनका जो पॉस्चर है ना, उनकी पॉस्चरिंग हैज ऑलवेज बीन अ प्रॉब्लम फॉर इवन देयर ओन पार्टी पीपल, दैट इज व्हाट आई फील। अब अगर वो तजावीज देने पर आमादा हुए तो ये अच्छी बात है, उन्हें देनी चाहिए, क्योंकि चेयरमैन बिलावल तो ये कह रहे मुतवातर कि आइए तजावीज दीजिए, कोई हल बताइए आगे कैसे बढ़ा जाए। जो चीज प्रपोज्ड है कहीं से भी है, गवर्नमेंट दे रही है, पीपल्स पार्टी दे रही है, प्रपोजल है, उस प्रपोजल में आपका क्या इनपुट है वो बताइए। इसको सरहन रद्द करना और कहना कि जी हम इसलिए नहीं करना चाहते कि ये फलाना कर रहा है फलाना कर रहा है, तो ये मैं समझती हूँ कि ये बच्चे भी ऐसी हरकतें नहीं करते। बहुत शुक्रिया। शाजिया मरी साहब हमारे साथ मौजूद, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ इस हवाले से बयान करी थी। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो बिलावल साहब ने कहा कि अदालतों का 90% वक्त आईनी बहरानों और आईनी मुकदमात को सुनने में गुजर जाता है। सर एक हिस्ट्री का जायजा लेंगे, गुज़श्ता 2 साल का ही ले लेते हैं कि ये कब कब आईनी मुकदमात अदालतों में गए और क्यों गए। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने इस हफ्ते में कहा कि किस तरीके से सिर्फ 15% सियासी केसेस 90% सुप्रीम कोर्ट का वक्त लेते हैं, जिसकी वजह से आईनी कोर्ट्स बनाना जरूरी है। जरा सुनिए। सुप्रीम कोर्ट में पिटिशंस है, जो केसेस पेंडिंग हैं, उनमें 15% ऑफ केसेस will be of a constitutional nature or the political nature, and the rest of the cases वो अवाम के केसेस है, वो आम आदमी का केसेस है, वो कत्ल हुआ है, वो डकैती हुआ है, वो ज्यादती हुआ है, वो फ्रॉड हुआ है। वो 15% जो सियासी केसेस है वो 90% उनका टाइम लिया जाता है। अब अगर हम चाहते हैं तो जिस काम के लिए ये इदारे बने, ये इदारा बना, वो इदारा बना, अवाम को इंसाफ दिलवाने का, तो उनको वो काम करने दें। क्विकली आपको बताते हैं कि ये आईनी केसेस जो गुज़श्ता 2 साल में हैं वो कैसे बने, क्यों बने और क्यों ये इश्यूज जो है कि पार्लियामेंट के अंदर सॉल्व हो सकते थे नहीं किए गए और बार बार अदालतों में मामला फेंके गए। मार्च 2002 साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब की जो रूलिंग थी उसमें हमने देखा कि उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद को साजिश करार देकर इस पर वोटिंग नहीं होने दी, जिसके बाद ये मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने चला गया। उसके बाद हमने देखा कि वजीर आला पंजाब की वोटिंग का मामला था, ये मई 2022 थी। अप्रैल 2022 में हमजा शहबाज पंजाब के वजीर आला बने तो पीटीआई के 25 अरकान ने पार्टी पॉलिसी के खिलाफ हमजा शहबाज को वोट दिया, ये सुप्रीम कोर्ट में मामला गया और फिर अलमशहूर वो 63A वाली जजमेंट सामने आई। 3 फरवरी 2023 पंजाब और केपी इंतखाबात का मामला है, ये मामला चलता रहा कोर्ट के सामने और हमने देखा कि बहुत ज्यादा वक्त सुप्रीम कोर्ट का इस अहम आईनी मामले ने उठाया। अगेन ये वो इशू था जो कि सियासतदान बैठकर इदारों के साथ तय कर सकते थे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अगर अपना किरदार अदा करता तो मौका सुप्रीम कोर्ट में जाने का ना आता, लेकिन बहरहाल नाअहली के बायस ये मामला भी सुप्रीम कोर्ट में गया। नैब तरमीम का मामला हमने देखा मई 2022 में हुकूमत ने नैब के कवानीन में तरमीम करके बहुत सारे अहम मामलात को नैब के दायरे इख्तियार कर दिया, ये मामला भी फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर चला गया। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का मामला था, ये पार्लियामेंट ने इसको पास किया, ये मामला भी फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में चला गया। मखसूस नशिस्तों का मामला, जब से इलेक्शन हुआ है उसके बाद से ये मामला सेटल हो ही नहीं पा रहा है। इलेक्शन कमीशन वजाहत मांगता है, सुप्रीम कोर्ट वजाहत देती है, दोबारा वजाहत मांगता है। अगेन ये तमाम वो केसेज हैं जो कि इदारों के साथ बैठकर स्ट्रक्चरली सॉल्व किए जा सकते थे, लेकिन बार बार ये मामले जो हैं ये सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाते हैं। तो जब सियासतदान अपनी नाअहली और अपनी लैक ऑफ कैपेसिटी की वजह से अपने पार्लियामेंट के अंदर किए गए फैसले, अपने पार्लियामेंट के अंदर किए गए जो इश्यूज हैं उनके लिए कोई फैसला नहीं कर पाते, तो फिर सुप्रीम कोर्ट में मामला तो जाएगा और फिर ये 90% वक्त इन 15% केसों में सर्फ तो होगा। ये बहुत सारा टाइम बचा जा सकता था कि अगर इदारे सही वक्त पर सही किरदार अपना अदा करते। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।